दुनिया के दूसरे बड़े पहाड़ यानी दुनिया के दूसरे बुलंद तरीन पहाड़ K2 पर 5 फरवरी से 3 लापता कोपमा, जिनमें एक लेजेंडरी पाकिस्तानी कोपमा मोहम्मद अली सतपारा भी शामिल थे, उस हवाले से जो सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है K2 पर, उसकी क्या लेटेस्ट अपडेट है। और उस हवाले से जो कोपमा हैं उनको पाकिस्तान में जो सर्टिफिकेट जारी करने वाला एक अदारा है अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान, इस सर्च ऑपरेशन के हवाले से इस जो है अदारे का क्या कहना है और इस ऑपरेशन की लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है, हम आज की वीडियो में इस हवाले से भी बात करेंगे। और साथ इस वीडियो में हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कोपमाई की तारीख़ में जो है वो अगर कोपमाओं से राब्ता टूट जाए तो ऐसे कितने रेस्क्यू ऑपरेशन जो हैं वो कामयाब हुए हैं। क्या कोपमाई की तारीख़ में कोई ऐसा रेस्क्यू ऑपरेशन अभी तक कामयाब हुआ है जहां जो है वो कोपमाओं से राब्ता टूट जाए। और तारीख़ के इस जो कोपमाई के तारीख़ के जो इस सबसे बड़े सर्च ऑपरेशन की लेटेस्ट न्यूज़ क्या है, और इस हवाले से यूट्यूब पर और सोशल मीडिया पर जो बहुत सारी ख़बरें गर्दिश कर रही होती हैं और बहुत सारी वीडियोज़ जैसा कि आप देख रहे होते हैं, उनमें कितनी सदाकत है और मोहम्मद अली, और इस हवाले से आप जो है अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान की का क्या कहना है। और जो माहिर कोपमा हैं जिन्होंने K2 को ऑलरेडी सर कर चुके हैं 2-2, 3-3 बार, वो इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं और इस सर्च ऑपरेशन का मुस्तकबिल क्या है, और ख़ास तौर पर जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है K2 पर इन 2 दिनों में वो क्या है। आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ बेल के नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो जब भी कोई कोपमा किसी पहाड़ को सर करता है तो उनको बाकायदा एक सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, और चाहे वो एवरेस्ट हो, नेपाल में भी एक अदारा मौजूद है, और चाहे K2 हो, पाकिस्तान में भी एक अदारा मौजूद है। जब भी कोई कोपमा K2 को सर करता है तो K2 को सर करने के बाद उसको एक सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, और जो सर्टिफिकेट जो अदारा जारी करता है उसका नाम है अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान। अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान किन बेसिस के ऊपर किसी भी कोपमा को सर्टिफिकेट जारी करता है और कोपमा के इस दावे की तस्दीक कैसे होती है कि उसने जो है वो इस पहाड़ को सर किया है या नहीं। आज की इस वीडियो में हम इस हवाले से तो बात नहीं करेंगे, लेकिन ये जो अदारा बनाया गया है ये इसी वजह से बनाया गया था ताकि वो किसी भी कोपमा को जो दावे को तहकीक करे, उसको इन्वेस्टिगेट करे, और इसमें बहुत सारी चीज़ों को परखा और देखा जाता है कि वो किस रूट पे कोपमा पहाड़ पर गया था। और पहाड़ के ऊपर जाकर कोपमाओं को जो है वो ख़ास तौर पर पैनोरामा पिक्चर्स और वीडियोस बनाने का भी कहा जाता है, वो बनाकर लाते हैं ताकि पहाड़ के बैक साइड का जो एरिया है वो भी कवर हो जाए, जिससे ये तस्दीक हो सके कि इन्होंने इस पहाड़ को सर किया है। क्योंकि बाज़ औक़ात जो ट्रैकर्स लगे होते हैं कोपमाओं के साथ, वो 8200 या 8300 समथिंग इस हाइट पर K2 पर जाकर काम करना अमूमन छोड़ देते हैं, और इसी वजह से इस अदारे का काम है। और इसमें माहिर कोपमा भी उन तस्वीर का जायज़ा लेते हैं जो कोपमा पहाड़ को सर करने के बाद अपने साथ लाते हैं। तो अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान का इस हवाले से ये कहना है कि K2 पर इस वक्त 2-3 हाई एल्टीट्यूड पोर्टर मौजूद हैं जो वहाँ के मौसम से जो अपने जिस्म को जो है वो एक्लिमेटाइज़ करवा रहे हैं, उनको आहमान करवा रहे हैं। 2 दिन या 3 दिन से ये हाई एल्टीट्यूड पोर्टर जो हैं वो वहाँ मौजूद हैं। दोस्तों, हम यहाँ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जितने भी कोपमा होते हैं, जब भी किसी बड़े पहाड़ को सर करने जाते हैं, जैसे कि K2 को सर करने के लिए लोग जाते हैं, वो एक दिन जाते ही पहले दिन से ही जो है वो K2 को सर नहीं करना शुरू कर देते, बल्कि वहाँ जाकर वो अपने जिस्म को आहन करते हैं। जो हाई एल्टीट्यूड जो वेदर होता है, जो एटमॉस्फेयर होता है, जो मौसम होता है, उससे अपने जिस्म को जो है वो एक्लिमेटाइज़ करवाने की कोशिश करते हैं। और जब इनका जिस्म उस मौसम से, उस वेदर से जो है आहन हो जाता है, उसके बाद ये लोग जो है वो अपना मिशन स्टार्ट करते हैं। इसी तरह जो हाई एल्टीट्यूड पोर्टर जो होते हैं वो वहाँ मौजूद हैं, और ज़्यादा चांसेस यही हैं कि आप उन पोर्टर्स के ज़रिए जो है वो उनको ऊपर भेजा जाएगा सर्च ऑपरेशन के लिए, रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए। और इस वीडियो में हम ये भी आप जानने की कोशिश करेंगे कि जब भी किसी भी कोपमा से बेस कैंप का राब्ता ख़त्म हो जाए तो उस हवाले से जितने भी रेस्क्यू ऑपरेशन हुए हैं तारीख़ में, उनमें से कितने रेस्क्यू ऑपरेशन कामयाब हुए हैं और कितने रेस्क्यू ऑपरेशन नाकाम हुए हैं। और इस हवाले से जो माहिर कोपमा हैं वो अपनी क्या राय रखते हैं, इस हवाले से पाकिस्तान के एक मुमताज़ कोपमा नज़ीर साबर का ये कहना था
کہ جب بھی کوپیماؤں کا بیس کیمپ سے رابطہ منقطع ہو جائے یا ختم ہو جائے، بحال نہ ہو سکے، وہ کس لوکیشن پر ہیں، جتنا جلدی وہ لوکیشن ٹریس ہو جائے اتنا جلدی ہی ان کوپیماؤں کو جو ہے وہ ریسکیو کیا جانے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اور جب بھی کوپیماؤں کا رابطہ جو ہے وہ بیس کیمپ سے منقطع ہو جائے اور جس لوکیشن سے منقطع ہوا ہے اگر وہ لوکیشن آپ کو آئیڈینٹیفائی نہیں ہوئی تو اس چیز کے چانسز بہت کم رہ جاتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کو ریسکیو کرنے میں بہت جلد سے جلد کامیاب ہو جائیں گے۔ اس حوالے سے انہوں نے ایک مثال دیتے ہوئے کہا کہ جی 2019 میں نانگا پربت پر جب ایک کوپیما کو ریسکیو کیا گیا تو وہ ایک کامیاب ریسکیو آپریشن تھا، اور اس ریسکیو آپریشن میں بھی جو ہے علی صدپارہ شامل تھے، انہوں نے کوآپریٹ کیا تھا اس ریسکیو آپریشن میں۔ لیکن وہ ریسکیو آپریشن اسی لیے سکسیسفل ہوا تھا کیونکہ جو کوپیما تھے انہوں نے جس ہائٹ پہ 6000 سم تھنگ جس ہائٹ پر جا کر ان کو پرابلم آیا تھا، انہوں نے بیس کیمپ سے رابطہ کر لیا تھا اور ان کی لوکیشن آئیڈینٹیفائی ہو چکی تھی، جس کے بعد جو ہے وہ K2 پر اس دوران K2 پر ایک مہم چل رہی تھی، اور K2 سے جو ہے وہ انہوں نے کلمبرز کو اٹھایا اور نانگا پر ہیلی کاپٹر کے ذریعے نانگا پربت پر پہنچایا، اور وہاں جا کر ان لوگوں نے ان کو ریسکیو کیا۔ اب یہاں آپ کے ذہن میں ایک سوال ضرور آ رہا ہوگا کہ K2 سے لوگ اٹھا کر نانگا پربت پر کیوں بھیجے تھے؟ تو بھائی اس سوال کا جواب بڑا سادہ سا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ کیونکہ اس وقت جو لوگ K2 پر 6000 یا 7000 کی ہائٹ پر تھے ان کا جسم جو ہے وہ ایکلیمیٹائز آلریڈی ہو چکا تھا، اس ویدر سے امان ہو چکا تھا، اسی وجہ سے ان کو وہاں سے اٹھا کر نانگا پربت پر ریسکیو مشن کے لیے بھیجا گیا تھا، جو ایک کامیاب ریسکیو مشن تھا، ریسکیو آپریشن ہوا تھا 2019 میں۔ اور K2 میں بھی اس سے پہلے ایک کامیاب ریسکیو آپریشن ہو چکا تھا، لیکن وہ ریسکیو آپریشن بھی کامیاب اسی وجہ سے ہوا تھا کہ جب ایک رشین جو کلمبر تھے، ماؤنٹینئر تھے، جب ان کو پرابلم پیش آیا تو ان کا رابطہ جو ہے وہ ہو نہیں پا رہا تھا بیس کیمپ سے، تو ان کے جو دوسرے ساتھی تھے وہ بیس کیمپ سے وہاں ہائٹ سے نیچے گئے، انہوں نے کیمپ 3 میں جا کر انفارم کیا، پھر ان کی لوکیشن آئیڈینٹیفائی ہوئی، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان کو ریسکیو کیا گیا تھا۔ تو دوستو یہاں یہ چیز ہمارے لیے سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ کسی بھی ریسکیو آپریشن کے کامیاب ہونے کے لیے جو ماہر کوپیما، جس طرح میں نے نذیر صابر کا آپ کو نام بتایا، ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب علی صدپارہ اور ان کی ٹیم 8200 یا 8300 کی ہائٹ سے واپس ان کے ساتھ جب رابطہ منقطع ہوا اور جب ساڑھے صدپارہ واپس نیچے آئے تو اس ٹائم بیس کیمپ 2 پر پاکستان کے ایک اور ماہر کوپیما بھی موجود تھے جنہوں نے 3 بار K2 کو سر کیا تھا، فضل۔ اگر وہ ان سے بھی رابطہ ہو جاتا تو یہاں بات یہ کمیونیکیٹ نہیں ہو سکا، یہ سارا سلسلہ مس کمیونیکیشن بھی اس سارے معاملے میں بہت ساری ہوئی ہے۔ تو وہ لوگ جو تھے فضل اپنی ٹیم کو لے کر اوپر جاتے، کیونکہ وہ ہائی الٹیٹیوڈ پر آلریڈی موجود تھے، تو ہو سکتا تھا کہ پاسبلٹی بن سکتی تھی کہ جی یہ ریسکیو مشن جو ہے ان کی کوئی کامیابی ہو جاتا اور شاید ان لوگوں کے بارے میں ہمارے پاس کوئی ایگزیکٹ انفارمیشن بھی ہوتی۔ لیکن ساجد صدپارہ جس طرح انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، جس طرح انہوں نے کہا کہ جی میں نے کیمپ 4 میں آ کر ان کا انتظار کیا، کیمپ 3 میں بھی آ کر ان کا انتظار کیا تاکہ وہ واپس آئیں، ایون کہ میں نے اپنے کیمپ کی لائٹ بھی جلا کر رکھی تاکہ وہ روشنی کو دیکھ کر نیچے اتریں۔ لیکن جب وہ نہیں آئے تو اس کے بعد انہوں نے بیس کیمپ پہ رابطہ کیا، اور تب تک جو ہے وہ تقریباً 10 یا 12 گھنٹے یا 15 گھنٹے کا وقت جو ہے وہ گزر چکا تھا، اور ماہر کوپیماؤں کی نظر میں 8200 8300 کی ہائٹ پر، وہ بھی سردیوں میں -50 یا -60 ٹمپریچر پر، کوئی بھی انسان 7 سے 10 گھنٹے تک زندہ رہ سکتا ہے۔ اس کے بعد چاہے وہ جتنا ہی ماہر کوپیما کیوں نہ ہو، اس کا زندہ رہنا ناممکن ہے۔ بطور پاکستانی ہماری دعا ہے کہ علی صدپارہ اور ان کے باقی 2 لاپتہ کوپیماؤں کے حوالے سے ہمیں کوئی اچھی خبر سننے کو ملے۔ اگر جب تک یہ ریسکیو آپریشن جو ہے جاری ہے، اس حوالے سے کوئی بھی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کوئی اپڈیٹ آتی ہے، میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے، اس ریسکیو مشن کے حوالے سے آپ کو کچھ انفارمیشن ضرور ملی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔